गुड मॉर्निंग। आज की सुबह आप सबके लिए बाइस बरकत हो। तो आइए हम कलाम इकदस में से देखेंगे रेवलेशन की बुक पितपस के जजीरे में से जो यूहन्ना आरफ ने रोया देखी और उसने यीशु मसीह को रोया में देखा और सातों कलीसियाओं के फरिश्तों को देखा और उन्होंने जो ज़मीन पर प्याले अंडेले उनको देखा और उसने पूरी तरतीब मकाशवा की किताब में रेवलेशन की बुक में लिखी। और हम उस सांप को देखते हैं जो पैदाइश की किताब में एक सपोला था जिसने एक औरत से और मर्द से गुनाह करवाया और उन्हें शर्मिंदा किया खुदा की हुजूरी में। अगर हम रेवलेशन की बुक में देखते हैं तो वो सपोला, वो छोटा सा सांप असरदा बन चुका है जो आज लोगों को निगले जा रहा है, लोगों को खाए जा रहा है। आप जानते हैं किस तरह वो खा रहा है? गुनाह के ज़रिए। आज इंसान की ज़िंदगी में बहुत सारे गुनाह आ चुके हैं जो कि हम काफ़ी दफ़ा कोशिश करते हैं हम सब मिलकर उन गुनाहों को दूर करें प्रे के ज़रिए, कलाम के ज़रिए, लेकिन फिर भी असरदा जो ज़मीन का हाकम है वो आपको वर्गलाता है। लेकिन हमने बचना किस तरह है? इसीलिए पैदाइश की किताब से लेकर और रेवलेशन बुक यानी मकाशवा की किताब तक खुदा ने अपने लोगों को भेजा कि उसने एक मंसूबा बनाया खुदा ने कि मैं दुनिया को बचाऊंगा। और रेवलेशन की बुक जब 7 कलीसियाँ, 7 सितारे, 7 चिरागदानों का जिक्र आता है तो इनको समझने की ज़रूरत है। क्या हम इनको किस तरह समझते हैं? बाइबल तो साफ साफ कहती है कि 7 सितारे जो है वो 7 कलीसियाँ हैं और 7 चिरागदान जो है वो 7 फरिश्ते हैं। और उनमें सैर कौन करता है, उनमें फिरता कौन है? यीशु मसीह, जिसकी आंखें आग के शोले की मानत हैं। आइए हम बाइबल मुकद्दस में से देखते हैं दूसरा बाब मकाशवा की बुक और उसकी दूसरा बाब उसकी 18 आयत जो तिवाथरा की कलीसिया को फरिश्ते के ज़रिए लिखा गया। और तिवाथरा की कलीसिया के फरिश्ते को ये लिख, खुदावंद का बेटा जिसकी आंखें आग के शोले की मानत और पाँव खास पीतल की मानत है, ये फरमाता है कि मैं तेरे कामों को और मोहब्बत और ईमान और ख़िदमत और सब्र को जानता हूँ, ये भी कि तेरे पिछले काम पहले कामों से ज़्यादा हैं। बहुत ही खूबसूरत ये फरिश्ते को कहा जा रहा है कि तू लिख। और यूहन्ना आरफ उस रोया को लिख रहा है, आखिरी रोया जो कि उसने देखी पितपस के जजीरे पर जब वो कैद में था, एक टापू में था। तो वहाँ खुदा के उसको भेद ये मिले हैं कि 7 कलीसियों का जिक्र, 7 फरिश्तों का जिक्र, नरसिंगों का जिक्र, यीशु मसीह के आने का जिक्र। बहुत सारी हकीकत इस बाइबल में छुपी हुई है जिनको हमने ढूंढना है। और बाइबल बयान करती कि ढूंढोगे तो तुम पाओगे। अगर हम ढूंढेंगे नहीं इसमें तो पाएंगे नहीं, हमें मिलेगा नहीं। जब हम इसको पढ़ेंगे, रीड करेंगे बेहतरीन तरीके से, स्पिरिचुअल तरीके से, टेम्परेरी तरीके से नहीं कि बाइबल को पढ़ा और रख दिया बस वो फिर दुनियादारी के कामों में मगन हो गए, भूल गए। जिस तरह हम स्कूल कॉलेज में पढ़ते हैं तो हम एफर्ट करते हैं कि इस साल हमने पास होना है, अपने होमवर्क को अच्छे तरीके से लिखते हैं। और ये भी होमवर्क दिया गया है आपको इस दुनिया में रहते हुए कि आपने इसको याद रखना है। जब आप अपनी जॉब पर हों, अपने बिजनेस पर हों, अपने कारोबार पर हों, तो हमें जो चैप्टर हम सुबह पढ़ते हैं, जितने लोग बाइबल रीड करते हैं उनके लिए मैसेज है, जो नहीं करते उनके लिए भी मैसेज है कि वो बाइबल को पढ़ें, सीखें। अगर वो अनपढ़ है तो वो 3 महीने में किसी भी पास्टर से पढ़ सकते हैं। अगर आप एक एक चैप्टर डेली पढ़ें तो आप कहाँ तक पहुँच सकते हैं। एक एक चैप्टर आपके लिए अनमोल तोहफा है, आपकी ज़िंदगी को बचाने का सबब बन सकता है। क्योंकि अगर हम इसको पढ़ेंगे तो फिर ये हमें पता चलेगा। उसके बेटे का जिक्र यहाँ आया है कि जिसकी आंखें आग के शोले की मानत हैं। आग का मतलब है, आप जानते हैं कि जब जो सुनार होता है, जब वो आग में से सोने को पिघलाता है तो खालिस सोना बाहर आता है और उसकी मैल कचैल जो है वो आग के ज़रिए धुल जाती है और वो सारी मैल जो होती है वो एक जगह, एक नाली में या किसी और जगह में वो सुनार जो है उसको फेंक देता है। और वो जो खुदा का बेटा है यीशु मसीह,
اس کی بات یہاں ہو رہی ہے۔ یوحنا عارف اس کے بارے میں لکھ رہا ہے کہ وہ جو جس کی آنکھیں آگ کے شعلے کی مانت ہیں، خدا کے بیٹے مقدس یسوع مسیح کی بات ہو رہی یہاں، وہ اس کے بارے میں بات کر رہا ہے کہ اس کی آنکھیں جو ہے وہ آگ کے شعلے کی مانت ہیں، اور وہ ہر ایک کے گناہوں کو جانچے گا، اور وہ آپ کے گناہوں کو آج بھی دھونا چاہتا ہے۔ آپ اس کے پاس آئیں تو صحیح۔ مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ ایزبیل کو وقت دیا گیا کہ اپنی حرام کاریوں سے باز آئے اور توبہ کرے، لیکن وہ توبہ کی طرف مائل نہ ہوئی اور اس نے ٹھوکر کھائی اور جہنم کا کوڑا بن گئی، جہنم کا ایک جلنے والا بالن بن گئی۔ آپ جانتے ہیں اگر آپ توبہ نہیں کریں گے، اپنے کاموں سے باز نہیں آئیں گے، تو یقیناً آپ فردوس کے حقدار نہیں ہوں گے۔ آپ جانتے ہیں جب آپ خدا کے حکموں پر عمل کریں گے، فالو کریں گے خدا کے حکموں کو، تو مکاشفہ ہی کی کتاب میں لکھا ہے کہ آپ کو اس درخت میں سے دیا جائے گا جو آب حیات کا درخت ہے۔ جب آپ اس میں سے کھائیں گے، پہلے آپ کو ان پروسیجر پر عمل کرنا پڑے گا، ان پروسیجر پر چلنا پڑے گا، تبھی تو آپ کو زندگی کے درخت میں سے ملے گا۔ جب آپ آسمان پر جائیں گے تو آپ کے گناہوں کو جانچا جائے گا۔ جانچے گا کون؟ پرکھے گا کون؟ پرکھنے اور جانچنے کا کام یسوع مسیح کا ہے، ہمارا نہیں ہے۔ کئی دفعہ ہم بڑی لوگوں پر انگلیاں اٹھاتے ہیں کہ فلانا یہ کر رہا ہے، فلانا وہ کام کر رہا ہے۔ او بھائی، پولس رسول کہتا ہے اپنے آپ کو جانچو، لوگوں پر انگلیاں اٹھانا بند کرو، اپنے آپ کو جانچو، اپنے آپ کو پرکھو، اور اگر آپ کی چال ٹیڑھی ہے تو اس کو سیدھی کرو۔ آپ کو ضرورت ہے آپ کی چال سیدھی کرنے کی۔ آپ کی طرف لوگ دیکھ کر لوگ تبدیل ہوں گے کہ یار یہ اچھا بندہ ہے، اس کے کام بہت جلدی ہوتے ہیں، یہ خدا میں مگر رہتا ہے۔ تو جب آپ اس کی بادشاہی ڈھونڈیں گے تو یہ ساری چیزیں آپ کے پاس ہوں گی۔ جب آپ اس کو اگنور کریں گے، اس کے حکموں کو اگنور کریں گے، اسے فالو نہیں کریں گے، تو آپ کی زندگی میں کوئی کام نہیں ہوگا۔ خداوند کا بیٹا یسوع مسیح جس کی آنکھیں آگ کے شعلے کی مانت ہیں، وہ آپ کو جانچ رہا ہے، آپ کو پرکھ رہا ہے کہ آپ کر کیا رہے ہیں۔ ایزبل کی طرح آپ کو بھی ٹائم دیا جا رہا ہے کہ آپ اس دنیا میں رہتے ہوئے توبہ کریں۔ اگر آپ توبہ نہیں کریں گے تو یقیناً آپ ہلاک ہو جائیں گے، اور اگر آپ توبہ کر کے ایمان لائیں گے پورے دل سے، پوری جان سے، پوری روح سے، تو خدا آپ کو معاف کرے گا اور خدا آپ کو اپنے کاموں کے لیے استعمال کرے گا۔ آپ چاہتے ہیں کہ ہم خدا کے لیے کام کریں تو آپ کو توبہ کرنی ہوگی، بپتسمہ لینا ہوگا، آپ کو نجات کے لیے ایفرٹ کرنی ہوگی، تگڑی ایفرٹ کرنی ہوگی، کیونکہ جو چھوٹا سپولہ تھا، جو چھوٹا سانپ تھا، آج بڑا مکاشفہ کی کتاب میں اثر بن چکا ہے، اور وہ جلد ہی آپ کو ڈسنے والا ہے۔ اب آپ کو ڈسے گا نہیں، آپ نگل جائے گا۔ آپ جانتے اس وقت ایک گناہ ہوا تھا، آج کتنے لوگ گناہ کر رہے ہیں، زنا کاری، حرام کاری، جسم فروشی، رشوت، اور بہت سارے ایسے گھلونے کام جو ہماری لائف میں پائے جاتے ہیں۔ ہم نے ان کو دور کرنا ہے، اور روح اور سچائی سے۔ بے شک آج آپ غریب ہیں، لیکن مکاشفہ کی کتاب میں یہ بھی لکھا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ تو غریب ہے لیکن تو دولت مند ہے۔ آپ آج دنیا میں غریب ہیں، اور اگر آپ سچائی پر ہیں تو غریبی کوئی معنی نہیں رکھتی، وہ آپ کو امیر بنانے والا اور بہت جلد بنانے والا ہے۔ اگر آپ اس ڈسپلن پر، اس کے ڈسپلن پر غور کرتے ہیں، آپ ڈسائپل ہیں، تو یقیناً آپ بچنے والے ہیں اور بڑے بڑے کام کرنے والے ہیں۔ جب کوئی بھی انسان خدا کے حضور پوری ڈسپلن کے ساتھ خدا کو فالو کرتا ہے تو خدا یقیناً اس کو بچائے گا، اور وہ آپ کے گناہوں کو جانچتا ہے۔ پیتل کا مطلب آپ جانتے ہیں؟ پیتل کا مطلب ہے کہ جو پہلے پیتل کے بڑے بڑے ہوتے تھے، وہ بڑے بڑے برتن ہوتے تھے جن میں سے لوگ گڑ بھی نکالتے تھے، گنے کا رس نکال کر اس میں ڈالتے تھے، وہ پیتل کے ہوتے تھے۔ تو آپ جانتے ہیں کہ پیتل کے جو بڑے بڑے برتن ہیں ان میں کیا کوٹا جاتا ہے؟ ان میں ایسی چیزیں کوٹی جاتی ہے جن کا جوس نکالا جاتا ہے۔ تو ایسے ہی وہ پیتل مطلب اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ جب وہ پیتل میں آپ کو ڈالا جائے گا تو آپ کے گناہوں کو جھاڑا جائے گا، جو آپ کی جسم کے گناہ، روح کے سارے جو گناہ وہ آپ کے جھاڑے جائیں گے۔ کیسے؟ کوٹ کوٹ کے۔ آج آپ ہو سکتا ہے یہاں تکلیف میں ہو، بیماری میں ہو، جب آپ خدا کے پاس آئیں گے تو یقیناً وہ شفایت کرے گا آپ کی، کیونکہ خدا کا پاک روح ہمارے لیے آہیں بھر بھر کر شفایت کی دعا کرتا ہے۔ اگر ہم ہی سچائی پر نہیں ہیں، ہم ہی دھوکے باز ہیں، تو خدا ہمارے لیے کچھ نہیں کرے گا، کیونکہ جو تو بوئے گا وہی تو
काटे का आज ज़रूरत है। अगर उसकी आंखें आग के शोले की मानत हमें देख रही हैं तो हमें बचने की ज़रूरत है। खुदावंद इस मैसेज के वसीला से आप सबको बरकत दे। और आखिर में हम यही रिक्वेस्ट करेंगे कि जितने लोग न्यू हमें वॉच करते हैं, जितने व्यूवर न्यू लोग इस वीडियो को देखें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें। खुदावंद आप सबको बरकत दे। खुदावंद आप सबके साथ हो।